बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि मुज़ाकरात शुरू होने से पहले ही अमेरिका को स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ में लगा है बड़ा झटका। आखिर वहां पे क्या हुआ है? इस वक्त तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। ईरान ने जो जंग बंदी या फिर मुज़ाकरात के कामयाब और नाकाम होने के हवाले से रेड लाइन जो है वो खींच ली है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। ईरान ने किसको रेड लाइन करार दिया है, इसकी तफसीलात आप जानेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही जो अमेरिका है वहां से कुछ गैर मामूली खबरें आ रही हैं, वो भी आप इस वक्त आज के व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है और हर गुजरता हुआ लम्हा कुछ यकीनी और बेयकीनी जैसी कैफियत पैदा कर रहा है। अमेरिका इस वक्त ईरान के साथ पाकिस्तान के अंदर होने वाले एक बड़े मुज़ाकरात के अंदर मौजूद है, जहाँ पे बड़ी तादाद में जो ईरानियन ऑफिशल्स हैं वो मौजूद हैं, अमेरिकन ऑफिशल्स मौजूद हैं, जेडी वैंस है, उसके बाद सैयद अब्बास अरागची, मोहम्मद बाकर कालिबाफ, ये तमाम तर अहम तरीन शख्सियात इस वक्त मौजूद हैं। लेकिन इसमें जो सबसे अहम चीज़ है वो ये है कि मशरिक़ वुस्ता के अंदर इस वक्त क्या चल रहा है। नाज़रीन, मशरिक़ वुस्ता से अब एक अहम तरीन खबर आ रही है कि स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़, जिसको अमेरिका ने खुलवाने की कोशिश की है और इन्होंने ईरान से कहा है जी कि आप स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ को नहीं खोलेंगे तो हम कोई मुज़ाकरात नहीं करेंगे, मुज़ाकरात कामयाब नहीं होंगे। तो ईरान ने वाज़े तौर पे एक ना सिर्फ लाइन खींच दी बल्कि आज उन्होंने एक बहुत बड़ा यूँ समझ लीजिए कि गेम प्लान जो है वो खेला है। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन कि ईरान जिस तरीके से परफॉर्म कर रहा है या जिस तरीके से इन मामलात को लेके चल रहा है, उससे साफ पता चल रहा है कि ईरान जो है वो एक लंबे अरसे तक जंग की भी और अमन के हवाले से भी तैयारियां करके बैठा हुआ है। एक तो ओमान ने वाज़े तौर पे इनकार कर दिया कि स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ जो कि ओमान और ईरान के दरमियान एरिया है, तो दोनों मिलकर वहां से टूल वसूल कर सकते हैं। तो ओमान ने कह दी कि हम स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ से कोई भी ये आलमी रास्ता है तो इसको ना ब्लॉक करने के हक में और ना ही यहाँ से टूल वसूल करने के हक में है। दूसरी तरफ नाज़रीन, ईरान ने नया नक्शा जारी किया है जिसमें उन्होंने कहा कि इस रास्ते से ईरानी साहिल के करीब से आपके जहाज़ों को गुजरना पड़ेगा और अगर आप यहाँ से नहीं गुजरते तो ये खतरनाक हो जाएगा क्योंकि पूरी की पूरी स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ जो है वो इस वक्त बारूदी सुरंगों से भरी हुई है। अमेरिका ने कहा है कि जी ये जो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ है अगर ईरान ने उसको नहीं खोला तो फिर जो है वो कोई मुज़ाकरात और जंग बंदी नहीं है। तो ईरान ने एक बड़ी माकूल वजह उनको बताई। उन्होंने कहा जी इस वक्त स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ में इतनी ज़्यादा हमने जो बारूदी सुरंगें बिछा दी हैं कि हमें अंदाज़ा ही नहीं है कि कौन कौन सी सुरंगें कहाँ पे हैं और हमारे पास इक्विपमेंट भी नहीं है कि हम इसको यहाँ से साफ कर सकें। तो लिहाजा अभी फौरी तौर पे अगर ये समझते हैं आपके हथेली पे सरसों जमाए और स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ को खोल दें तो ऐसा नहीं है। नाज़रीन, गुज़श्ता 24 घंटों में सिर्फ 8 बहरी जहाज जो है वो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ से गुजरने में कामयाब हुए हैं, वो भी उसी रास्ते से कि जो ईरान की जानिब से दिया गया है। ईरान अब बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में बता चुका है कि यहाँ से हम टैक्स वसूल करेंगे और ये हमारा हक है और यहाँ पूरे स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ का जो एरिया है इसमें हमने बारूदी सुरंगें बिछाई हुई हैं और जो हमने आपको नक्शा दिया इसके अलावा अगर आप बहरी जहाज़ों को गुजारेंगे तो आप तबाह होंगे। जिसके बाद नाज़रीन तमाम के तमाम ममालिक ईरान की बात मानने पे भी मजबूर हैं और अमेरिका जो है उसके पास भी कोई जवाब नहीं है। अगर अमेरिका कहे जी कि ठीक है मैं खुलवा लेता हूँ तो ईरान कहेगा ठीक है आप अपने बहरी जहाज़ लेके आ जाओ और आगे यहाँ से बारूदी सुरंगें साफ करो। इस चक्कर में बहुत सारे अमेरिकन मारे भी जा सकते हैं, बहुत सारे जहाज भी तबाह हो सकते हैं क्योंकि जो माइंस हैं वो तो किसी वक्त भी फट सकती हैं। तो ये चीज़ें इस वक्त चल रही हैं। दूसरी तरफ खबर आ रही है नाज़रीन स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ से, एक तरफ तो इस्लामाबाद में मुज़ाकरात, जबकि स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ में अमेरिका का $200 मिलियन का एक जदीद तरीन ड्रोन जो है वो लापता हो गया है। इसके हवाले से कोई खबर नहीं आ रही कि ये कहाँ पे गया है, तबाह हुआ है, हिट किया गया है, कोई भी इस हवाले से अपडेट नहीं है। लेकिन स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ में अमेरिका के $200 मिलियन के एक जदीद तरीन और महंगे तरीन ड्रोन का गायब हो जाना ये इस तरफ इशारा कर रहा है कि ईरान
کا جو الیکٹرانک وارفیئر سسٹم ہے اور اینٹی ڈرون سسٹمز ہیں وہ مکمل طور پہ ایکٹیو بھی ہیں اور اس وقت بھرپور طریقے سے کام بھی کر رہے ہیں۔ اس وقت ناظرین ایران نے واضح طور پہ کہا کہ ہم نے جنگ بندی جب سے ہوئی ہے کسی ملک کے اوپر اٹیک نہیں کیا، لیکن اگر کوئی حملہ ہوتا ہے یا فالس فلیگ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو اس میں ایران کا کوئی کردار نہیں ہوگا، یہ کوئی نہ کوئی تیسری طاقت کی جانب سے مذاکرات کو سبوتاج کرنے کی کوشش ہو سکتی ہے۔ دوسری طرف ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آ گئی ہے، اور خبر یہ ہے کہ ایران کی جو IGRC کے سربراہ ہیں انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ اگر تو ایران کی امریکہ کی جانب سے کہا جائے کہ امریکہ فرسٹ جو ہے وہ رکھا جائے، امریکہ فرسٹ کی پالیسی کو رکھتے ہوئے اگر وہ جنگ بندی کی جانب آتے ہیں تو میرے خیال میں مذاکرات کامیاب ہو جائیں گے، لیکن اگر وہ اسرائیل فرسٹ کی جانب جائیں گے تو پھر یہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوں گے، نہ ہی اس پہ ہم مزید بات چیت کریں گے۔ تو ناظرین ایران نے بالکل واضح الفاظ میں امریکہ کو بتا دیا، کل انہوں نے مشروط طور پہ جو امریکن شپس ہیں ان کو بھی اسٹریٹ آف ہورمز سے گزرنے کی اجازت دی ہے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر یہ جو جہاز ہیں یہ اسرائیل کے جہاں سے گزریں گے تو ہم ان کو پرمیشن نہیں دیں گے، لیکن جو امریکنز ہیں وہ یہاں سے گزر سکتے ہیں۔ تو ناظرین یہ بہت اہم ہے کیونکہ امریکہ کو انہوں نے کہہ دی کہ آپ کے بحری جہاز جو گزریں گے وہ ہمارے ساتھ مکمل طور پر لنک رہیں، کیونکہ اس وقت بارودی سرنگوں سے بھری ہوئی اسٹریٹ آف ہورمز میں کوئی بھی غیر معمولی واقعہ پیش آ سکتا ہے اگر آپ اپنی مرضی کریں گے۔ اگر کرنی ہے تو کرتے رہیں، جہاں سے گزارنا ہے گزار لیں، لیکن جو راستہ ہم آپ کو دے رہے ہیں اسی راستے سے آپ کو یہاں سے جہاز گزارنے ہوں گے۔ تو ناظرین یہ اس وقت کچھ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ دوسری طرف پاکستان کے اندر بڑی ہلچل مچی ہوئی ہے، بھارتی میڈیا اس وقت تتے توے پہ بیٹھا ہوا ہے اور اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کس طرح کی رپورٹنگ کریں، یہاں تک کہ ناظرین جو اس وقت پاکستانی جو تجزیہ نگار ہیں ان کو جب لیتے ہیں لائن کے اوپر یا پھر چائنیز کو لیتے ہیں تو وہاں پہ یہ بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتے ہیں، ان سے بات کی نہیں ہوتی، منہ سے جھاگ نکالتے ہوئے کہ پاکستان کے خلاف مغلظات بولنا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن ناظرین پاکستانی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے ان کو ایسا جو ہے وہ کرارا جواب دیا ہے کہ اب عالمی میڈیا پہ بھی پاکستان کے چرچے اور کہا جا رہا ہے کہ بھارت اس وقت آئسولیٹ ہو چکا ہے۔ مودی اس وقت پوری کوشش کرتا رہا کہ کسی طریقے سے کسی بھی طریقے سے اس کو یہاں پہ بیٹھنے کے لیے جگہ دے دی جائے، لیکن کوئی بھی جگہ اویلیبل نہیں تھی، اور ساتھ ہی ساتھ بھارت کو میسج بھی دیا گیا امریکہ کی جانب سے کہ اس دوران کوئی شرارت بازی کرنے کی کوشش مت کرنا۔ کل خبر آئی تھی کہ پاکستانی بارڈر کے نزدیک جو یہ جنگی مشقیں کر رہے ہیں اسی دوران ان کا ایک فائٹر جیٹ پاکستانی سرحد کے بالکل قریب آ گیا تھا کہ جب پاکستانی ریڈار نے اس کو وارننگ جاری کی اور اس کے بعد یہ طیارہ وہاں سے بھاگا ہے، کیونکہ پاکستان نے تو آپ کو پتا ہے BVR ٹیکنالوجی سے لحاظ سے اس وقت جنگی طیارے فضا میں موجود ہیں اور کسی وقت بھی اگر کوئی ہینگی پینگی کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو پاکستان کے تقریباً 400 کلومیٹر دور ٹارگٹس کو جو کہ بالکل ویژول رینج کے اندر نہیں ہوتے تو وہاں پہ بھی پاکستان ان کو ہٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تو ناظرین ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان مذاکرات کو کامیاب کرے۔ ہمارے ہمسایہ ملک ایران کے اندر جو اتنے زیادہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ شہید ہوئے ہیں، جتنا املاک کا نقصان ہوا ہے اور مزید نقصان نہ ہو، اور پاکستان کی بھی یہی کوشش ہے، اسی لیے پاکستان جو ہے وہ آگے بڑھ کے کوششیں بھی کر رہا ہے کہ کس طریقے سے یہ مستقل جنگ بندی ہو جائے اور مشرق وسطیٰ کے اندر امن آئے۔ لیکن ناظرین اس امن کے آنے کا کریڈٹ پاکستان کو تو جائے گا، لیکن اس کے ساتھ ہی آنے والے دنوں کے اندر ایک پورا جو اسلامک بلاک ہے وہ بننے جا رہا ہے جس کو انشاءاللہ پاکستان لیڈ کرے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔